अस्सलामु अलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह, तू ही बेकसों का नासिर है, जिसे तू छोड़ दे उसका कोई मददगार नहीं। अपने प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको बताएंगे कि सिंध में कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए 3.5 घंटे के लिए सख्त लॉकडाउन है। इस्लामाबाद, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में भी नमाज जुमा के महदूद इज्तिमात होंगे। कराची समेत सूबे भर में 12 से सख्त लॉकडाउन शुरू हो गया। शहर में 3:30 बजे तक नक्लो हरकत पर पाबंदी होगी। मुकम्मल और सख्त लॉकडाउन के दौरान किरियाना और डेयरी की दुकानें और इस्तिस्ना हासिल होने वाले कारोबार भी 3.5 घंटे तक बंद रहेंगे। लॉकडाउन के दौरान मसाजिद में हुकूमती इक़दामात के मुताबिक नमाज की अदायगी की जाएगी। सिंध की तरह इस्लामाबाद, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में नमाज जुम्मा के इज्तिमात महदूद रखे जाएंगे। मसाजिद में ज्यादा से ज्यादा 5 अफराद नमाज जुम्मा अदा करने की इजाजत होगी। शहरियों से घरों में नमाज अदा करने की अपील की गई है। शहरी कोरोना के खात्मे के लिए खुसूसी दुआ भी करेंगे। लाहौर में शहरियों की जानिब से लॉकडाउन के SOPs के खिलाफ वर्जियां जारी हैं, जबकि पुलिस की जानिब से माह सयाम के दूसरे जुम्मे से मुतालिक सिक्योरिटी इक़दामात पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा रहा है। मजीद बता रहे हैं नबील नकवी। जी नबील। जी बिल्कुल, आज 46वां रोज़ है। लाहौर समेत पंजाब भर में लॉकडाउन लगे। लॉकडाउन अपने आखिरी अयाम में आ गया, लेकिन लाहौरियों का गैर संजीदा रवैया ख़त्म ना हो पाया। अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सके तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर के मशहूर करतबा चौक में, और आप यहाँ देख सकते हैं कि हुकूमत की जानिब से दिए गए SOPs की धज्जियाँ यहाँ उड़ाई जा रही है। खासतौर पर दफ़ा 144 और डबल सवारी की यहाँ पे धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। हम यहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट देख सकते हैं, डबल सवारी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो लाहौरियों की जानिब से की जा रही है। हुकूमत की जानिब से जितने दिए गए तमाम कवानीन थे, खास तौर पर लॉकडाउन में कोरोना वायरस के बायस उनकी यहाँ पे हमें धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। कानून हवा में उड़ाते हुए यहाँ पे लाहौरी नजर आ रहे हैं। आज जैसा कि माह सयाम का दूसरा जुम्मा भी है, तो उसके हवाले से पुलिस की जानिब से भी बेहतरीन इंतजाम किए गए। सिक्योरिटी के साथ साथ हुकूमत की जानिब से दिए गए SOPs के पर जो अमल दरामद के लिए पुलिस ने खास आज के रोज जो है वो इकदाम किए हैं। खासतौर पर डॉल्फिन और प्योरो की जो फोर्स है, पैरों की जो फोर्स है, वो हमें मसाजिद के अतराफ में नजर आएगी। शहर की 5057 मसाजिद को जो है वो 3 हिस्सों में तकसीम करके पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के इंतजाम को भी बेहतरीन बनाया जा रहा है। जी शुक्रिया नबील नकवी। पाकिस्तान में कोरोना के वार तेज हो गए। एक ही रोज में 1764 नए केसेस सामने आ गए। मजीद 35 अमवात से जाबहक अफराद की तादाद 594 हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के जारी करदा दादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना वायरस के 11,993 टेस्ट किए गए, जबकि 1,764 अफराद में इसकी तस्दीक हुई। अब तक मुल्क भर में 2,57,247 अफराद के टेस्ट किए जा चुके हैं। सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक 7,530 अफराद कोरोना मर्ज से मुकम्मल सेहतियाब होकर घरों को जा चुके हैं। सुबह पंजाब में इस वक्त 10,033 अफराद स्मूजी मर्ज में मुब्तला होकर अस्पतालों में ज़ेरे इलाज हैं। सूबा सिंध में 9,093, इस्लामाबाद में 558, बलोचिस्तान में 1,725, खैबर पख्तूनख्वा में 3,956, आजाद कश्मीर में 78, जबकि गिलगित बल्दिस्तान के 394 कन्फर्म केसेज हैं। पाकिस्तान में 24 घंटों के दौरान कोरोना से मजीद 35 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 594 हो गई। सिंध में 171, पंजाब में 183, खैबर पख्तूनख्वा में 209, गिलगित बल्दिस्तान में 3, बलोचिस्तान में 24 और इस्लामाबाद में 4 मरीज जान से हाथ धो बैठे। गवर्नर सिंध का दूसरा कोरोना टेस्ट भी मुस्बत आ गया है। इमरान इस्माइल ने अवाम से दुआओं की अपील की है। सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल ने बताया है कि उनका दूसरा कोरोना टेस्ट भी मुस्बत आया है। उन्होंने तमाम चाहने वालों से दुआओं की अपील और दरखास्त की है कि अल्लाह मुझे इस बीमारी से लड़ने की हिम्मत और शफा दे। इमरान इस्माइल ने कहा कि मैं कोरोना के खिलाफ जंग जारी रखूंगा और वजीर आज़म इमरान खान के शाना बशाना भी जंग लड़ता रहूंगा। वफाकी हुकूमत ने कल से छोटी दुकानें और मार्केटें खोलने की इजाजत दे दी। फजर से शाम 5 बजे तक कारोबार हो सकेगा। हफ्ते में 5 रोज कारोबार की इजाजत होगी। कोरोना केसेस और अमवात में इजाफे के बावजूद अवाम और ताजिरों की सुनवाई, तालीमी इदारे की बंदिश में तोसी, बोर्ड इम्तिहानात भी मंसूख कर दिए गए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलेगी, न रेल का पहिया, अंदरूने मुल्क परवाजें भी बंद।
बड़ों की बड़ी बैठक में तालीमी इदारों की तातीलात बढ़ाने और बोर्ड इम्तिहानात से मुताल्लिक भी इत्तफाक़ राय से फैसला किया गया है। हुकूमत ने फिलहाल ट्रेन और बस सर्विस न खोलने का फैसला किया, जबकि मकामी फ्लाइट ऑपरेशन भी बंद रहेगा। अस्पतालों की मखसूस और निशानदही शुदा OPDs भी खोलने का फैसला कर लिया गया। हफ्ते में 2 रोज अशिया जरूरिया के अलावा तमाम कारोबार और मार्केटें बंद रहेंगी। फजर के बाद शाम 5 बजे तक दुकानें खुली रहेंगी, लेकिन रात में बंद रखी जाएंगी। मोहल्ले और देही इलाकों में दुकानें खोलने की इजाजत होगी, जबकि छोटी मार्केटों को भी खोलने की इजाजत होगी। पाइप मिल्स, पेंट मैन्युफैक्चरिंग, सिरामिक्स, टाइल्स की दुकानें खुलेंगी। इसके अलावा इलेक्ट्रिकल केबल, स्टील और एल्यूमिनियम की दुकानें खुलेंगी। हार्डवेयर स्टोर भी खुलेंगे। तामीराती शोबे के दूसरे फेज को खोलने की इजाजत होगी। अब देखना है कि क्या अवाम और ताजिरों की जानिब से हुकूमती SOPs पर अमल दरामद होगा या नहीं। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फलास का कहना है कि लॉकडाउन खोलने की कामयाबी में आवाम का ताउन दरकार है। एहतियात ना की गई तो दोबारा लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज ने कहा है कि हमें अवाम की सेहत की हिफाजत और मुआशी रवानी को साथ लेकर चलना है। लॉकडाउन में मरहलावार नरमी का फैसला पिसे हुए कमजोर तबकात के लिए जज्बा एहसास का मजहर है। इससे छोटे कारोबारी अफराद के कारोबार को सहारा मिलेगा। तवीलुल मयाद लॉकडाउन छोटे कारोबार करने वालों के रोजगार को हमेशा के लिए ठप कर देता है। वफाकी वजीर का कहना था कि लॉकडाउन खोलने की कामयाबी में अवाम का ताउन दरकार है। कारोबारी शोबों के लिए बनाए गए SOPs पर सख्ती से अमल करना होगा। एहतियात न की गई तो दोबारा लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। कोरोना मुश्तरका कौमी मसला है, हमें मुत्तहिद होकर मुकाबला करना है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का PIA को $1 लाख का हिफाजती किट्स का अतिया। इन किट्स का इस्तेमाल PIA का अमला दौरान परवाज करेगा। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को $1 लाख का हिफाजती किट्स का अतिया दिया है। इन किट्स का इस्तेमाल पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का अमला दौरान परवाज करेगा। एक जानिब कोरोना के पंजाब में ताबड़तोड़ हमले जारी हैं, तो दूसरी जानिब हुकूमत पंजाब ने भी 9 मई से लॉकडाउन में नरमी का ऐलान कर दिया है। रिपोर्ट करेंगे नबील नकवी। एक जानिब लाहौर समेत पंजाब भर में कोरोना वायरस के वार जारी हैं। रोजाना की बुनियाद पर कोरोना केसेस की तादाद में इजाफा हो रहा है, तो दूसरी जानिब बुजदार सरकार ने भी 9 मई से लॉकडाउन में नरमी का फैसला कर लिया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुजदार की जानिब से जारी बयान के मुताबिक लॉकडाउन को मरहलावार नरम करने का फैसला इज्तिमाई मशावरत से किया गया है। पंजाब में भी कंस्ट्रक्शन से मुंसलिक सनतों और मुतलका दुकानों को काम करने की इजाजत देने का फैसला किया गया। हफ्ता 9 मई से मजीद सनतों और मुतलका कारोबार खोलने की इजाजत होगी, जबकि पाइप मिल, सेरेमिक्स, सैनिटरी वेयर, पेंट्स, इलेक्ट्रिकल केबल, स्विच बोर्ड, स्टील, एल्यूमिनियम की सनतों और दुकानों को काम करने की इजाजत होगी। हार्डवेयर स्टोर्स को भी ओपन किया जा रहा है। सूबे में छोटी मार्केटें और छोटी दुकानें भी खोलने का फैसला किया गया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार की हदायत के मुताबिक छोटी मार्केटें और छोटी दुकानें सुबह फजर से शाम 5 बजे तक खुली रहेंगी। ओपन होने वाली छोटी मार्केटें और छोटी दुकानें हफ्ते में 2 दिन बंद रहेंगी। 2 दिन बंदिश का इतलाक पहले से खुली हुई फार्मेसी, मेडिकल स्टोर्स, दूध दही की दुकानें, करियाना स्टोर्स, तंदूर और बेकरियों पर नहीं होगा, जबकि तालीमी इदारे 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। हुकूमत की जानिब से तो लॉकडाउन में नरमी का फैसला कर लिया गया। अब अवाम की जिम्मेदारी है कि वो SOPs पर अमल दरामद करें। शहरी जितनी जिम्मेदारी का मुजाहिरा करेंगे उतना ही कोरोना वायरस से महफूज रहेंगे। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ नबील नकवी, सच न्यूज, लाहौर। बागों के शहर लाहौर में लॉकडाउन का 46वां रोज है। सिटी ट्रैफिक पुलिस ने अब तक 2,22,366 व्हीकल्स के खिलाफ कार्रवाई की। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के खिलाफ 33 मुकदमा दर्ज किए गए। शहर में लॉकडाउन है, लेकिन इसके बावजूद लाहौर की सड़कों पर ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चल रही है। शहरी घरों में बैठना पसंद ही नहीं कर रहे। ट्रैफिक पुलिस ने लॉकडाउन के दौरान गैर जरूरी तौर पर निकलने वाले 3,72,000 से जायद शहरियों को एजुकेट करते हुए वार्निंग दी। लॉकडाउन की खिलाफ वर्जियों पर 2,22,366 व्हीकल्स के खिलाफ कार्रवाई की गई। जुज़वी लॉकडाउन के दौरान 35,464 रिक्शा ड्राइवर्स और मोटरसाइकिलिस्ट से रोड पर न आने की अंडर
ٹیکنگ لی گئی. 9,793 وہیکلز کو شہر کے تھانوں میں بند اور 5,538 گاڑیوں کو چھوڑا گیا. سٹی آف لاہور سید حماد عابد کے مطابق ایک کار میں 2 سے زائد سفر کرنے پر 26,649 کاروں کو چلان ٹکٹ جاری کیے گئے. پبلک ٹرانسپورٹ کے خلاف 33 مقدمات درج کیے گئے. جزوی لاک ڈاؤن کے دوران 114 بسوں، 797 ویگنوں اور 4,390 فلائنگ کوچز کے خلاف کارروائی کی گئی. ڈبل سواری کی خلاف ورزی پر 1,87,558 موٹر سائیکلوں کے خلاف کارروائی کی گئی، جبکہ 514 آن لائن ٹیکسی سروسز کے خلاف بھی کارروائی کی گئی. زین نقوی، سچ نیوز، لاہور. ملتان میں میٹرو بس سروس کی ٹھیکیدار کمپنی انوکس اور پرائم ایچ آر کے 460 ملازمین کو تاحال 3 ماہ کی تنخواہوں کی ادائیگی نہیں کی گئی. حق مانگنے پر خاتون ملازمہ کو ملازمت سے معطل کر دیا گیا. وقت کے صحرا میں مزدور کا پسینہ جذب ہو چکا، لیکن اس کی اجرت کا حق اسے نہ مل سکا. 3 ماہ کے 90 سورج اپنی منزلیں بدل چکے، مگر ملتان میں میٹرو بس سروس ملازمین کے لیے وقت کی گردش تھم گئی ہے. 3 ماہ سے تنخواہوں کی آس میں جیتے جیتے اب تو مرنے کی نوبت آ چکی. سر یوں سمجھے کہ کیا نام ہے، فاقے کی حالت ہے، اور یقین کریں ہر لڑکا جتنا بھی ہے سارے لڑکے ڈیلی ویجز والے ہیں. بہت مشکل کا سامنا کرنا، ادھار لیے ہوئے ہیں سب نے، اور 3 مہینے ہو گئے کسی کی ابھی تک سیلری نہیں ہے. آپ یہ دیکھ لیں ادھار اتنا لے ہوا کہ جیسے ہی سیلری ملے گی سارا ادھار میں اتر جائے گی. کسی نے بھوک سے بلکتے بچوں کو دیکھ کر افسران سے رابطہ کیا تو کسی نے افسران کو رحم کی دعائیاں دی، لیکن ایک فاقہ کش ملازم کی موت کی بلی لے کر بھی افسران کی بے حسی اور فرعونیت کا بت راضی نہ ہوا، اور نہ جانے ابھی کتنوں کی قربانی چاہتا ہے. حالات کی بے رحمی سے مجبور خاتون ملازمہ اسما جبی نے آواز اٹھانے کی کوشش کی تو اسے نوکری سے معطل کر کے اس کے بچوں کے بلکنے کا تماشا دیکھنے لگے. مجھے تقریباً 12 فروری کو انہوں نے سسپینڈ کیا وداؤٹ اینی ریزن، اور جب ہم ریزن کی بات کرتے ہیں تو وہ ہمیں بتاتے نہیں ہیں، اور سیلریاں 3 ماہ سے دے نہیں رہی ہیں ہمیں، اور تقریباً 1.5 سال سے ہمارا یہ ایشو چل رہا ہے کہ ہمیں ایک سیلری دے دیتے ہیں اور 3 ماہ کی سیلری اس طرح پینڈنگ ہوتی ہے، 2 ماہ کی پینڈنگ کر لیتے ہیں، 1 کی دے دیتے ہیں. تو ہم جب پوچھتے ہیں کہ مطلب یہ سیلری کا کیا ایشو ہے تو کہتے ہیں آپ کہیں اور اپنی جاب دیکھ لیں. ارباب اختیار اگر ذرا سی تکلیف گوارا فرما لیں تو ان کی مشکلات کم ہو سکتی ہیں، ورنہ سلگتی دھوپ میں تپتی زمین پر بیٹھ کر اپنا حق مانگنے والے یہ غریب ملازمین انتظامیہ کی بے حسی اور فرعونیت کا نوحہ ہیں. کیمرہ مین رمضان علی کے ساتھ احمد کاشف، سچ ٹی وی، ملتان. جج ارشد ملک ویڈیو اسکینڈل کے اہم ترین کردار کی درخواست ضمانت مسترد. انسداد دہشت گردی عدالت نے وعدہ معاف گواہ فیصل شاہین کی درخواست ضمانت مسترد کر دی. وعدہ معاف گواہ فیصل شاہین نے ضمانت پر رہا کرنے کی استدعا کی تھی. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج راجہ جواد عباس نے محفوظ فیصلہ سنایا. عدالت نے دلائل سننے کے بعد درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کیا تھا. ملزم فیصل شاہین اڈیالہ جیل میں قید ہے. FIA پروسیکیوٹر نے وعدہ معاف گواہ کی سیکیورٹی کے پیش نظر جیل میں ہی رکھنے کی استدعا کی تھی. شہباز تتلہ کیس میں پولیس نے لاہور کے سیشن کورٹ میں SSP مفخر عدیل کا چالان جمع کروا دیا ہے. چالان کے مطابق شہباز تتلہ کو قتل کرنے کے بعد SSP مفخر عدیل روپوش ہوا. رپورٹ کریں گے نبیل نقوی. شہباز تتلہ کیس میں بڑی پیش رفت. پولیس نے SSP مفخر عدیل کا چالان سیشن کورٹ میں جمع کروا دیا. پولیس کی جانب سے جمع کروائے گئے چالان میں دوران تفتیش مفخر عدیل نے اقبال جرم کر لیا. نصیر آباد پولیس کی جانب سے جمع کروائے گئے چالان کے مطابق مفخر عدیل نے شہباز تتلہ کو قتل کر کے لاش کیمیکل میں ضائع کی اور قتل کیے جانے والی جگہ کو اچھی طرح صاف کیا. چلان میں یہ بھی لکھا گیا کہ شہباز تتلہ کو قتل کرنے کے بعد SSP مفخر عدیل روپوش ہو گیا. چلان کے مطابق SSP مفخر عدیل نے شہباز تتلہ کے قتل کا پلان پہلے سے ہی بنا رکھا تھا. پولیس کے پاس مفخر عدیل کے خلاف ٹھوس شواہد موجود ہیں جو عدالت میں پیش کیے جائیں گے. نبیل نقوی، سچ نیوز، لاہور. لاہور ہائی کورٹ نے DG اینٹی کرپشن اور نیشنل ٹیرف کمیشن کے سیکریٹری کے خلاف توہین عدالت کی درخواستوں پر نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے. جسٹس شمس محمود مرزا نے شہری عتیق الرحمان کی درخواست پر سماعت کی. درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ راضی کی نشاندہی کے لیے پٹواری راؤ احسان نے رشوت مانگی. عدالت نے اس کی درخواست دادرسی کے لیے DG اینٹی کرپشن پنجاب کو بھجوا دی اور جواب کے لیے طلب کر لیا. ایک اور درخواست میں جسٹس شمس محمود مرزا نے امپورٹر میسرز ملٹی انورٹرز کی درخواست پر سماعت کی. درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ اس کو اینٹی ڈمپنگ کا نوٹس دے دیا گیا ہے. عدالت نے نوٹس معطل کرتے ہوئے استدعا کی. عدالت نے نوٹس پر عمل درآمد کرتے ہوئے معاملہ سیکریٹری کو دادرسی کے لیے بھجوا دیا.
قومی اسمبلی کے اہم اجلاس میں شرکت کرنے والے اراکین قومی اسمبلی کے کورونا ٹیسٹوں کا آغاز آج سے ہوگا۔ اراکین اپنے اپنے علاقوں میں یا اسلام آباد کے مرکزی ادارے صحت سے اپنے ٹیسٹ مفت کرا سکیں گے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے قومی اسمبلی کا اجلاس 11 مئی سپہر 3 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں طلب کیا ہے، جس میں کورونا کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا جائے گا اور فیصلوں سے متعلق ایوان کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ اراکین کی شرکت کا طے شدہ SOP ہے کہ اراکین اسمبلی اپنے کورونا ٹیسٹ حاصل کر کے پھر اجلاس میں شرکت کریں گے۔ اراکین اور اسمبلی ملازمین کے کورونا ٹیسٹ کرنے کا سلسلہ آج سے شروع ہوگا۔ بعض اسمبلی ملازمین نے بھی اپنے سیمپلز ٹیسٹ جمع کرا دیے ہیں، جبکہ کچھ اراکین اسمبلی کے پیر والے دن فوری طور پر ٹیسٹ مکمل کیے جائیں گے۔ قومی اسمبلی اجلاس کے دوران عام افراد کا داخلہ ممنوع ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جمعیت علماء اسلام کے رہنما حافظ حمداللہ کی شہریت منسوخی کے حکم معطلی میں توسیع کر دی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے حکم امتناع میں توسیع کا حکم جاری کرتے ہوئے حافظ حمداللہ اور دیگر فریقین کے دلائل کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ حافظ حمداللہ کی شہریت منسوخی کے نادرہ کے فیصلے پر 29 اکتوبر 2019 کو حکم امتناع جاری ہوا تھا۔ نادرہ نے حافظ حمداللہ کی شناختی کارڈ پر اعتراضات اٹھاتے ہوئے شہریت منسوخ کر دی تھی۔ عدالت نے شناختی منسوخی کے نادرہ کے فیصلوں کے خلاف منسلک دیگر کیسز پر بھی عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ نادرہ نے موقف اپنایا تھا کہ حافظ حمداللہ کا شناختی کارڈ کینسل کیا، شہریت منسوخ کرنا ہمارا دائرہ کار نہیں۔ نادرہ میں نہ حافظ حمداللہ کی شناختی کارڈ نہ فیملی کے لنک کا پرانا ریکارڈ ملا۔ 12 دسمبر 2018 کو سیکیورٹی ادارے کی جانب سے حافظ حمداللہ کو افغان نیشنل قرار دیا گیا۔ نادرہ کے مطابق 11 اکتوبر کو سیکیورٹی ادارے کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ حافظ حمداللہ کے دستاویزات بوگس ہیں۔ کراچی کے قدیم علاقے میں خستہ حال عمارتوں پر غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ ہفتے پرانی عمارت کی 6ٹھی منزل کی چھت گرنے سے باپ بیٹا زخمی ہو گئے۔ مکین کہتے ہیں حکومت کی جانب سے کسی قسم کی کوئی مدد نہیں کی گئی۔ رپورٹ کریں گے عطا حسین۔ کراچی میں عمارتیں گرنے کے واقعات اور اس میں ہونے والے جانی نقصانات کے باوجود SBCA کسی بڑے حادثے کا منتظر ہے۔ کراچی کے قدیم علاقے لیاری کے باسی ان خستہ حال بلڈنگوں پہ زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ آئیے ان عمارتوں اور ان عمارتوں میں رہنے والوں سے آپ کو ملواتے ہیں۔ بے سر و سامان بیٹھے یہ ہیں لیاری نیاباد کے مکین جو گھر کی چھت گرنے کے بعد پریشان ہیں۔ 5 سالہ نہال اور اس کے والدین کی آنکھیں چاروں طرف کسی مددگار کو تلاش کرتی دکھائی دیتی ہیں۔ 5 روز قبل عامر اور اس کے اہل خانہ سو رہے تھے کہ اچانک بلڈنگ کے ایک کمرے کی چھت گر گئی، جس سے عامر اور نہال زخمی ہو گئے۔ دونوں باپ بیٹے کو لیاری جنرل اسپتال منتقل کیا گیا۔ نہال کا ہاتھ فریکچر ہوا جبکہ والد عامر کے سر میں چوٹیں آئیں۔ 40,000 ہم لوگوں نے ایڈوانس دیا ہوا مکان مالک کو، نہ وہ رابطہ کر رہا کہ کچھ، کبھی کہاں گھوم رہے ہیں کبھی کہاں گھوم رہے ہیں، رشتہ داروں کے گھروں پہ بیٹھ کے گزارا کر رہے ہیں اس ٹائم پہ، سمجھے؟ اور آپ دیکھ سکتے ہو سارا کیا حال ہو گیا ہمارا۔ بس ہم گزار رہے ہیں، کہیں ہمارا کچھ ہے نہیں سہارا، تو ہم یہاں بیٹھے ہوئے کہاں جائیں ہم؟ نہ حکومت نے کچھ کیا ہے نہ کوئی دیکھتا ہے ہمیں۔ 1 ہفتے سے اوپر ہو گیا ہے۔ 2-3 فلیٹ اور بھی ایسے ہے کہ ابھی گرے گا برابر سے، ادھر سے ادھر سے۔ ہم خود ہی نیچے بیٹھے ہوئے، ہم کو خود کو ڈر ہے کہ ابھی گرے گا۔ گورنمنٹ کو بولے نا کچھ کرے اس کا۔ غربت کا مارا یہ گھرانہ گزشتہ 6 دنوں سے بے یار و مددگار کسی مسیحا کا منتظر ہے۔ حادثے کے بعد نہ تو اس گھر میں کوئی سحری ہوئی اور نہ ہی افطار کا اہتمام کیا گیا۔ SBCA کی نااہلی کہیں یا مافیا کی سرپرستی، اس وقت لیاری کو اس ادارے نے کنکریٹ کا جنگل بنا دیا ہے۔ علاقہ مکین کہتے ہیں خستہ حال عمارتوں پر نئی تعمیرات اپنی جگہ، لیکن نئی بننے والی عمارتیں بھی غیر قانونی اور ناقص مٹیریل سے تیار کی جا رہی ہیں، جو کسی بھی ناخوشگوار واقعے کا سبب بن سکتی ہیں۔ 2 بلڈنگیں اور ٹوٹتی ہے اور 10 بلڈنگیں یہاں پہ بنتی ہے، ہمارے ادھر کوئی سنوائی نہیں ہے، گورنمنٹ کچھ بھی نہیں کر رہی ہے۔ اور سونے پہ سوگا یہ ہے کہ نئی بلڈنگیں بن رہی ہیں SBCA کے ملی بھگت ہے۔ یہاں ان لیگل بلڈر مافیا عروج پہ 7 گز 60 گز 80 گز پہ یہ نئی، آپ نے خود نے بھی دیکھا، نئی بلڈنگیں تعمیر ہو رہی ہے جو غیر قانونی ہے۔ لیاری کے مکین کہتے ہیں کہ بلڈر مافیا کو لگام نہ دی گئی تو یہ مافیا نہ جانے اور کتنے گھرانوں کو بے گھر کر دے گا۔
خستہ حال عمارتوں میں رہنے والے یہ لیاری کے باسی حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کی طرف بھی نظر کرم کی جائے تاکہ یہ اپنی زندگی سکون سے گزار سکیں. کیمرامین فیضان خان کے ساتھ عطا حسین، سچ ٹی وی، کراچی. کراچی میں 3.5 گھنٹے کے لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل درآمد کرایا جا رہا ہے. تمام دکانیں مکمل بند کرا دی گئی ہیں. مزید بتا رہے ہیں اشرف سولنگی. جی اشرف. آج رمضان کے دوسرے جمعے کے دن بھی جو ہے لاک ڈاؤن سخت کیا گیا ہے اور 3.5 گھنٹے کا مکمل طور پر لاک ڈاؤن رہے گا. کیمرامین دکھا سکتا ہے کہ اس طرف جو مارکیٹ ہے یہ مکمل طور پر بند کرا دی گئی ہے اور اس بند کرانے کی وجہ اصل جو ہے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے یہ سارے انتظامات کیے گئے ہیں. گزشتہ جمعے کو بھی کیا گیا تھا اور 1 مہینے سے یہ سلسلہ جاری ہے اور اس دوران جو شہر میں راشن، دودھ، سبزی، فروٹس اور دیگر جو دکانیں ہیں یا ٹھیلے ہیں وہ کھلے رہتے تھے، لیکن آج جمعے کے دن جو ہے مکمل طور پر 3:30 بجے تک لاک ڈاؤن رہے گا. 12 سے 3:30 بجے کا یہ لاک ڈاؤن ہے اور اس دوران شہریوں کو گھروں میں رہنے کی اور گھروں تک ہی محدود رہنے کی جو ہے ہدایت کی گئی ہے، جبکہ مساجد اور دیگر جو نماز جمعے کے اجتماعات ہیں ان کو بھی محدود کرنے کا کہا گیا ہے اور ان کے مساجد کے باہر بھی جو ہے پولیس اہلکار موجود ہیں تاکہ شہری جو ہیں وہ مسجد کی طرف نہ آئیں اور اپنے گھروں میں ہی نماز ادا کریں. ان کو یہ کہا گیا ہے کہ گھروں میں ہی نماز جمعہ ادا کریں، جبکہ مسجد میں صرف اور صرف پیشمام اور اس کے ساتھ جو 3 سے 4 لوگ ہیں وہ نماز جمعہ باجماعت ادا کر سکتے ہیں. جی شکریہ اشرف سولنگی. صادق آباد شہر کے وسط سے گزرنے والی نہر کا پل خستہ حالی کا شکار تو ہے ہی، ساتھ ہی کرپشن کی داستان بھی خود بیان کر رہا ہے. پل کی شکستہ حالت کے باعث حادثات معمول بن چکے ہیں. مزید بتا رہے ہیں آصف آوان. جی آصف. جی بالکل، صادق آباد کے وسط سے گزرنے والی نہر کا پل جو خستہ حالی کا شکار ہے اور پل کی جو آئینی دیوار ہے وہ بھی تعمیر نہیں کی گئی، جس سے آئے روز یہاں حادثے ہوتے ہیں. شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جان لیتے ہیں اس بارے میں. جہاں پر بہت سے حادثے ہوتے ہیں. ہم تقریباً یہاں سے یہ جو نہر ہے جو صادق آباد اندرون شہر سے گزرتی ہے، دوسری طرف بھی آبادی ہے اور اس طرف بھی آبادی ہے. یہاں پر رکشے اور گاڑیاں بھی کئی مرتبہ گر چکی ہیں. یہاں کی جو بلدیہ والوں کو درخواست دی تھی یا ان کے جو آس پاس جو باؤنڈری لگائی جائے، مگر انہوں نے ابھی تک عمل نہیں کیا. جی بالکل، شہری کی بات آپ نے سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ بلدیہ کو بار بار درخواستیں دے چکے ہیں مگر اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں اس بارے میں. جی بالکل، ہم یہاں کے مقامی ہیں. اس پل کو عرصہ دراز سے جو بنایا گیا ہے اس میں بہت زیادہ حادثے ہوئے ہیں، بچے بھی گر کر فوت ہو گئے ہیں اور رکشے وغیرہ بھی گر جاتے ہیں. ہم نے انتظامیہ سے بار بار مطالبہ کیا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا سائڈوں پہ باؤنڈری کی جائے، لیکن کوئی بھی ہماری بات نہیں سنتا. جی بالکل، اہل علاقہ کی بات آپ نے سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں پر اکثر جو ہیں وہ بچے بھی گر جاتے ہیں، جن میں سے کئی بچے جو ہیں وہ اپنی جان کی بازی بھی ہار چکے ہیں، مگر ابھی تک انتظامیہ کی طرف سے کوئی بھی لاہے عمل تیار نہیں کیا گیا اور نہ ہی پل کے اطراف میں جو ہے وہ کوئی لاہے عمل تاحالوں کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن ختم کرنے کے اعلان پر کراچی کے شہری کنفیوژن کا شکار ہو گئے ہیں. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے لاک ڈاؤن ختم کیے جانے کے فیصلے پر کراچی کے نوجوان کہتے ہیں کہ کورونا کے کیسز بڑھنے کے باوجود لاک ڈاؤن ختم کرنا سمجھ سے باہر ہے. کیسز سامنے آ رہے ہیں، سندھ میں زیادہ کیسز سامنے آ رہے ہیں، تو اب سمجھ نہیں آ رہا اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا پورے پاکستان پہ. وفاق نے تو لاک ڈاؤن ختم کرنے کی بات کر دی ہے اور سندھ حکومت جو ہے وہ مزید آگے بڑھانے کی بات کر رہی ہے لاک ڈاؤن کو. تعلیمی ادارے جو ہیں وہ بند ہیں سارے، تو اب حقیقت کیا ہے وہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے. شہری کہتے ہیں کہ تعلیمی ادارے بند، امتحانات منسوخ، ہوائی سفر، ریلوے سب بند رہنے کے بعد دیگر چیزوں میں لاک ڈاؤن کو ختم کرنا کورونا کے مزید کیسز میں اضافہ کر سکتا ہے. وفاق کہہ رہی ہے کہ لاک ڈاؤن ختم ہو رہا ہے، سندھ حکومت منع کر رہی ہے. اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ چل کیا رہا ہے، ہوگا کیا آگے جا کے. لیکن سندھ حکومت کا ہے کہ ابھی وہ لاک ڈاؤن کو مزید چلائیں گے. اب ہمیں عوام کے پاس کیا ہے کہ ان کو تو پتہ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے، یہ بند ہو گیا چلے گا یا پھر سب کچھ بند رہے گا. وفاق کی جانب سے لاک ڈاؤن کو ختم کرنے کے فیصلے کو تاجر برادری خوشائند قرار دے رہے ہیں، جبکہ سندھ حکومت نے امتحانات منسوخی کا تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا.
कोरोना व्हाइट हाउस भी पहुंच गया। सदर ट्रंप के साथ काम करने वाले एहलकार का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। ट्रंप ने मास्क पहनने से इनकार कर दिया है। व्हाइट हाउस का एहलकार भी कोरोना का शिकार हो गया। सदर ट्रंप ने व्हाइट हाउस के अमले के रोजाना की बुनियाद पर कोरोना टेस्ट कराने का ऐलान कर दिया है। अमरीकी सदर ने अपने ऑफिस में सहाफियों से गुफ्तगू में कहा कि उनका उस एहलकार से ज्यादा राबता नहीं था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने बुध और जुमेरात को टेस्ट करवाए जो नेगेटिव आए। ट्रंप का कहना था कि व्हाइट हाउस में कोरोना टेस्ट बढ़ाए जाएंगे। पहले टेस्ट हफ्ते में एक बार होते थे, अब रोजाना किए जाएंगे। गुज़िश्ता रोज व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने अमरीकी फौज के एहलकार में कोरोना वायरस की तस्दीक की थी, जो कि व्हाइट हाउस में मुलाजिम भी है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुतासरा शख्स अमरीकी नेवी का एहलकार है और वो सदर ट्रंप के साथ ड्यूटी अदा करता था। अमरीकी सदर ने मास्क पहनने से इनकार कर दिया है। कहते हैं कि अगर वो मास्क पहनेंगे तो इसका मतलब जाएगा कि उनकी तवज्जो अमरीका की मईशत बहाल करने पर नहीं बल्कि खुद की जाती सेहत पर है। ट्रंप ने अपने करीबी साथियों से ये भी कहा है कि उन्हें लगता है कि मास्क पहनने से उनकी शख्सियत बहुत ही बुरी लगेगी। अमरीका के सदर कई बार फेस मास्क की मुखालफत कर चुके हैं। कुछ दिन कबल उन्होंने मास्क बनाने वाली फैक्ट्री का दौरा किया था। इस दौरान भी ट्रंप ने फेस मास्क इस्तेमाल नहीं किया था। अमरीकी सदर की आलमी इदारा बराए सेहत पर तनकीद और माली इमदाद रोकने के बावजूद सेक्रेटरी खारजा माइक पॉम्पियो ने पोलियो और दीगर बीमारियों के खात्मे के लिए WHO की कोशिशों का एतराफ कर लिया। अमरीकी वजीर खारजा माइक पॉम्पियो का कहना है कि ट्रंप इंतजामिया WHO के मुख्तलिफ मामलात में काम को तस्लीम करती है। आलमी इदारे ने कुछ बीमारियों के खिलाफ बहुत अच्छे इकदाम किए। ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या WHO के कुछ हिस्से अब भी काम के हैं। माइक पॉम्पियो का कहना था कि डोनाल्ड ट्रंप की WHO की माली मुआवनत रोकने के ऐलान से पहले ही हेल्थ वर्कर्स खबरदार करते रहे हैं कि कोरोना के बाइस दूसरी बीमारियों के खिलाफ जारी कोशिशें मुतासिर हो सकती हैं। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करना होगा। सऊदी हुकूमत ने एहतियाती तदाबीर की खिलाफ वर्जी पर 10,000 रियाल जुर्माने की मंजूरी दे दी है। सऊदी वजीर दाखिला के मुताबिक खानदानी इज्तिमा जहां एक से ज्यादा खानदान एक जगह जमा हो जिनके दरमियान रिहायशी ताल्लुक न हो, उस पर 10,000 रियाल जुर्माना होगा। सऊदी वजारत दाखिला के मुताबिक घरों और रेस्तोरां समेत दीगर मकामात पर भी हर तरह के इज्तिमा पर पाबंदी आयद की जा रही है। कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए हर किस्म के इकदाम उठाए जा रहे हैं। सऊदी अरब में कर्फ्यू के खिलाफ वर्जी पर भी यही सजाएं दी जा रही थी। अब खानदानी अफराद के जमा होने पर भी इसी सजा का नफाज होगा। सऊदी अरब में 13 मई तक कर्फ्यू में सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक जुज़वी तौर पर नरमी की गई है। ऑस्ट्रेलिया में कोरोना लॉकडाउन के बायस खुदकुशी के रुझान में इजाफे के खदशात पैदा हो गए हैं। माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि ऑस्ट्रेलिया में लॉकडाउन की वजह से खुदकुशी के रुझान में 25% तक इजाफा हो सकता है। एक तहकीक के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया में लॉकडाउन के असरात की वजह से आइंदा 5 साल में 1500 खुदकुशियां होने का खदशा है। अगर मुल्क में बेरोजगारी की शरह 10% तक रही तो खुदकुशियों के रुझान में 25% तक इजाफा हो जाएगा। अगर ये शरह 15% तक गई तो खुदकुशियों में 50% इजाफा हो जाएगा। जिंदगी का खात्मा कर लेने वालों में अक्सर तादाद उन मायूस नौजवानों की है जो मुआशी मदहाली का सामना कर रहे हैं। उधर मकबूजा कश्मीर में काबिज फौज की जबरी पाबंदियां बरकरार हैं। रियासती दहशतगर्दी, नौजवानों का कत्लेआम और मालो असबाब लूट कर लोगों को घरों से महरूम करने का सिलसिला जारी है। अक़वाम आलम की गुंग जबानों में जुम्बिश नहीं हो सकी। वादिया जन्नत नजीर भारतीय जबरो तशद्दुद की अमली तस्वीर बन गई। चप्पे चप्पे पर रकम, सफाकियत की तारीख, हकूक इंसानियत के हक में बुलंदो बांग नारे लगाने वालों का मुंह चढ़ाने लगी। वक्त गुजरता रहा, अक़वाम आलम ने न जाने कैसे कैसे इनकलाब रोनुमा होते देखे। मजलूम कश्मीरियों की जिंदगी में तब्दीली न आ सकी। मजालिम हैं कि बढ़ते ही जाते हैं। कोई आज सुनता है ना दाद रसी को आता है। बस एक अंधेर नगरी है और जदोजहद ना तमाम। वादी में जबरी पाबंदियां बरकरार हैं। अद्वियात और खुराक की किल्लत के साथ वबाई हमलों ने भी लाचार कश्मीरियों को मौत के दहाने पर ला खड़ा किया है। मर्ज की तशखीस का कोई निजाम है, न दवा और न ही इलाज। जाने कितने अफराद खामोशी से कोरोना का निवाला बन गए। काबिज फौज के हाथों सर्च ऑपरेशन की आड़ में वारदातों का सिलसिला मामूल, कश्मीरियों का कत्लेआम जारी। इसमें दरी और लूटमार भारतीय फौज का शहर बन चुका है। जानवर तक को खराश आने पर तड़प उठने वाली मौजूद कौमें इंसानों के खून की होली खेले जाने के बावजूद खामोश तमाशाई बने बैठे हैं। एक और भारतीय तैयारा जमीन पर भारतीय एयरफोर्स का तैयारा गिरकर तबाह हो गया। पायलट महफूज MiG-29 तैयारा जिला होशियारपुर के इलाके में गिरा। 24 फरवरी को भी भारतीय फजाइया का MiG-29 गवा में गिरकर तबाह हुआ था। एक और भारतीय तैयारा जमीन पर गिर गया है। भारतीय एयरफोर्स का तैयारा गिरकर तबाह हो चुका है। पायलट महफूज MiG-29 तैयारा जिला होशियारपुर के इलाके में गिरा। 24 फरवरी को भी भारतीय फजाइया का MiG-29 गवा में गिरकर तबाह हुआ था।
पाक बहरिया और एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने बलोचिस्तान में समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ कार्रवाई करके अरबों रुपए मालियत की मनशियात बरामद कर ली। तर्जमान पाक बहरिया के मुताबिक एंटी नारकोटिक्स फोर्स और पाक बहरिया के मुश्तरका ऑपरेशन में 100 किलोग्राम क्रिस्टल ड्रग बरामद कर ली। बरामद करदा मनशियात की मालियत तकरीबन 3 अरब रुपए है। मनशियात स्मगलिंग के खिलाफ बरवक्त कार्रवाई पाक बहरिया की समंदरी हदूद की मुअस्सर निगरानी का नतीजा है। बरामद शुदा मनशियात मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स के हवाले कर दी गई हैं। तर्जमान पाक बहरिया ने कहा है कि जराइम पेशा नासिर की मजमूम सरगर्मियों की रोकथाम के लिए पाक बहरिया पर अज़्म है। सच न्यूज की काविश नेकी की टोकरी को सक्खर के शहरियों ने खुशाइंद करार दिया है। शहरियों का कहना है कि इससे मुआशरे में मौजूद सफेद पोश तबके की खामोशी से इमदाद हो जाएगी। पूरे मुल्क में इस सिलसिले को जारी रहना चाहिए। तो लोग बेचारे पर्देदार हैं, सफेद पोश लोग हैं। सच टोकरी का जो बंदोबस्त इन लोगों ने किया है उस पर हमें बहुत ज्यादा खुशी हुई है। और क्या नाम है इसका, इसमें सफेद पोश आदमी अपनी तरफ से जो दिल करता है वो उसमें चंदा वगैरह दे देता है, सदकात वगैरह दे देता है। और जो सफेद पोश दूसरे आदमी है वो उससे वो अपनी मर्जी से सादो सामान होते हैं वो उठा कर ले जाते हैं, ताकि जो है किसी को हाथ फैलाने से बचाया जा सके और किसी को पता ना चले कि ये इसकी इमदाद कहाँ से हो रही है। ये सच टीवी का एक अच्छा इक़दाम है, मैं इसे सलूट करता हूँ। ये बहुत ही अच्छा अमल है, नेकी का अमल है। इसमें ना लेने वाले को पता है ना देने वाले को पता है। तो हमारी ये दुआ है कि अल्लाह पाक इनको तरक्की दे और इसी तरह नेकी के काम करने की तौफीक दे। मशकूक अफराद के राबते पर इत्तला क्यों न दी? पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डिसिप्लिनरी पैनल ने क्रिकेटर उमर अकमल पर 3 साल की पाबंदी आयद कर दी है। उमर अकमल को फिक्सिंग की पेशकश और मशकूक शख्स से राबते की इत्तला न देने पर सजा सुनाई गई। नेशनल क्रिकेट अकादमी में उमर अकमल के केस की समाअत हुई। चेयरमैन डिसिप्लिनरी पैनल जस्टिस रिटायर्ड फजल मीरा चौहान ने एंटी करप्शन कानून के तहत क्रिकेटर को सजा सुनाई। पीसीबी के कानूनी मशीर तफज्जुल रिजवी ने कहा है कि उमर अकमल 2 मरतबा ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी के मर्तकब हुए। दीगर खिलाड़ियों को मामला उमर अकमल से अलग है। दूसरे प्लेयर्स ने ताउन किया इसलिए उन्हें कम सजा हुई। उमर अकमल आखिरी दम तक अपनी सफाइयां देते रहे। तफज्जुल रिजवी ने कहा कि उमर अकमल की सजा से मुताल्लिक तफसीली फैसला जल्द जारी कर दिया जाएगा, जिसके बाद 14 रोज के अंदर फैसले के खिलाफ अपील की जा सकती है। कोरोना वायरस के फैलाव के खतरात ने क्रिकेट के कवानीन को भी तब्दील कर दिया है। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने खिलाड़ियों के जश्न मनाने, गेंद के साथ गैर जरूरी छेड़छाड़ करने समेत दीगर कई नए कवानीन में तब्दीली पर काम शुरू कर दिया है, जो मुस्तकबिल में आईसीसी भी अपना सकती है। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया खेल की जल्द से जल्द वापसी के लिए हर किस्म के हालात को मद्देनजर रखते हुए मनसूबाबंदी कर रहा है। वायरस की दूसरी लहर की सूरत में मुल्की सरहदें बदस्तूर बंद होने की सूरत में गैर मुल्की टीमों के लिए चार्टर फ्लाइट्स का इंतजाम करना भी इसमें शामिल है। फिलहाल ऑस्ट्रेलिया की गवर्निंग बॉडी के लिए पहला टास्क रवां माह के आखिर में ट्रेनिंग के आगाज से मुतालिक प्रोटोकॉल की तैयारी है। गेंद को चमकाने के लिए थूक और पसीने के इस्तेमाल पर पहले ही पाबंदी का ऐलान किया जा चुका है। अब दौरान मैच रिवायती अंदाज में जश्न मनाने समेत एक दूसरे को अच्छी परफॉर्मेंस पर थपकी देने की भी इजाजत नहीं होगी। खैबर पख्तूनख्वा में तिबी अमले पर कोरोना के हमले जारी हैं। 24 घंटों में मजीद 5 नर्सेस कोरोना पॉजिटिव निकल आई। मजीद जान लेते हैं वाजिद शहजाद से। वाजिद, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, देखिए कोरोना वायरस के जो वार हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में जारी हैं। अब तक जो डॉक्टर्स थे वो इससे मुतासिर हुए थे, अब जो है नर्सिस की तादाद में देखने में वो इजाफा होता जा रहा है। टोटल जो तादाद है वो 60 तक जा पहुंची है, जिसमें 54 खैबर पख्तूनख्वा की मुख्तलिफ अस्पतालों में जो है नर्सें एडमिट की गई हैं। अगर 24 घंटों में जो है 5 मजीद नर्सिस में कोरोना जो है पॉजिटिव आया है। इसी तरह अगर 6 मई तक की बात की जाए तो 56 नर्सिस को जो है कोरोना की जो मुतासिर हुई हैं वो जो है हॉस्पिटल में उनको एडमिट किया गया है। इसमें अच्छी खबर ये भी है कि जो कोरोना से जो मुतासिर हुई थी जो 15 नर्सिस हैं वो अब तक जो है वो सेहतयाब हो चुकी हैं। वाजिद, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। खबरों में आपको बताएं कि माह रमजान में जहां एक तरफ अशिया खुरनोश की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, तो वहीं गुजरांवाला के मॉडल बाजार में लगाए जाने वाले स्टॉल से तमाम अशिया सरकारी रेट से भी कम कीमत पर दस्तयाब हैं। इसी पर मजीद जान लेते हैं रईस खुर्शीद से। जी रईस।
جی بالکل، کورونا وائرس کی وجہ سے اس سال جو ہے سستے رمضان بازار نہیں لگائے گئے، جس کی وجہ سے شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا بھی تھا، مگر ماڈل بازار مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے گجرانوالہ میں پیپلز کالونی میں جو ہے ماڈل بازار لگایا گیا، جہاں پہ شہریوں کو سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے۔ کیمرامین سعد حسن دکھا سکے تو یہاں پہ 5 قسم کے سٹالز ہیں جن میں پھل ہیں، سبزیاں، گوشت اور دیگر جو کریانہ پر موجود جو اشیاء ضروریہ کی چیزیں ہیں وہ تمام تر چیزیں سرکاری ریٹ سے بھی 5-10 روپے کم جو ہے یہاں پہ شہریوں کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ ماڈل بازار کے مینیجر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کتنی سبسڈی عوام کو فراہم کی جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کسٹمر کی ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے اور پنجاب ماڈل بازار مینجمنٹ کمپنی نے یہاں سے 3 سے 4 قسم کے اسٹال آرگنائز کروائے ہیں تاکہ کسٹمر اس سے جو روزمرہ کی اشیاء کو وہ خرید سکے، جس میں ہمارا کریانہ ہے، فروٹ ہے، ویجیٹیبل ہے، گوشت ہے۔ جس طرح ہمارا گوشت پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسا ہم نے باہر ڈسپلے کیا ہوا ہے کہ ہم 10 سے 15 روپے کا ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں۔ آپ نے ان کی بات سنی، یہاں پہ کسٹمرز کو 10 سے 15 روپے جو ہے وہ یہاں پہ ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو ریٹ لسٹ فراہم کی گئی ہے اس سے بھی کافی حد تک ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ سماجی جو فاصلے ہیں ان کو بھی جہاں پہ جو ہے دیکھا جا رہا ہے، ان کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے۔ اس کو ذخیرہ اندوز اور مافیا جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے عوام کو لوٹنے میں مصروف ہے۔ تو یہ ماڈل بازار اس وقت رمضان میں شہریوں کے لیے کافی ریلیف فراہم کر رہا ہے۔ خورشید آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ سینئر بھارتی سفارتکار کی دفتر خارجہ طلبی، پاکستان کا LOC پر بھارتی فوج کی فائرنگ پر احتجاج۔ 7 مئی کو بھارتی فوج نے نیزا پیر رکشکری سیکٹرز پر بلا اشتعال فائرنگ کی ہے۔ بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ سے 6 شہری زخمی ہوئے ہیں۔ آن شرازی نے ہمیں جوائن کیا، مزید ان سے جان لیتے ہیں۔ آن کیا تفصیلات ہیں؟ جی کاشف، دیکھیں آج ایک بار پھر بھارتی سینئر سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا ہے اور اس طلبی کے بعد بھارتی سینئر سفارتکار سے شدید احتجاج کیا گیا ہے۔ احتجاج کیا گیا ہے جو 7 تاریخ کو بھارت کی جانب سے مسلسل LOC کی خلاف ورزی کی گئی اور 6 معصوم شہری اس میں زخمی ہوئے۔ یہ بھارت کی جانب سے جو رواں ہفتے ہے یہ مسلسل خلاف ورزی کا تیسرا واقعہ ہے جو LOC پہ ہوا ہے۔ تو شدید احتجاج میں بھارت سے یہ ڈیمانڈ کی گئی ہے کہ 2003 کا جو پاکستان اور بھارت کے مابین جنگ بندی کا معاہدہ ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ کے مبصرین کی بات کی گئی ہے کہ LOC کا دورہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ ساتھ میں ایک مراسلہ جو سمایا گیا اس میں لکھا ہوا ہے کہ بھارت جان بوجھ کر جو ہے سویلین آبادی کو نشانہ بنا رہا ہے جو کہ ایک وار کرائم ہے۔ اس موقع پر جو ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ جو DG سارک اینڈ ساؤتھ ایشیا نے اس موقع پر بھارتی سفیر کو کہا کہ بھارت اس وقت خطے کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے اور اگر بھارت کے اسی انداز میں بھارت جو ہے وہ لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرتا رہا تو اس سے خطے کے عمل کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس سے خطے کے عمل کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ شرازی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ ادھر فیصل آباد میں مہنگائی مافیا بے لگام ہو گیا۔ پھل، سبزیاں، دالیں اور کھجوریں عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو گئی ہیں۔ روزے داروں کو سحر و افطار میں مشکلات کا سامنا ہے۔ اس وقت علی گوہر ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں۔ جی علی۔ آج بالکل رمضان کے دوسرے اشرے میں بھی عوام کو مہنگائی مافیا کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے اور مہنگائی کا جن جو ہے یہ حکومتی بوتل میں آنے کو بالکل تیار نہیں ہے۔ شہری جو ہیں وہ سحری اور افطاری کے حوالے سے پریشان ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ بتائیے گا موز اور مہنگائی کس قدر بڑھ گئی؟ سبزیوں کے حوالے سے سبزیاں جو ہے نا ان کی قیمت بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہے، کافی عرصے سے بلکہ بہت زیادہ۔ جو سبزی آج سے کئی سال چند سال پہلے 10 روپے کی ملتی ہے 100 سے کم تو ہے ہی کوئی نہیں ہے نا، اس سے اوپری جا رہی ہے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ شہری کی گفتگو سن رہے تھے، ان کا کہنا ہے کہ حکومت جو ہے وہ مہنگائی کا پابند ہے۔ بتائیے گا کھجور جو ہے وہ 450-500 مل رہی ہے، تو کیا سحری کا افطاری کا جو دسترخوان کا لازمی جز ہے وہ اتنا مہنگا ہے؟ باقی مہنگائی کیا ہے؟ بھائی مہنگائی بہت ہے، عام آدمی دی پہنچ تو ہر شے باہر آ تے ماڑا بندہ جڑا وہ سحری تو ویسے ہی روزے تو ویسے ہی دور ہے، یعنی کہ 700-800 روپے آنا ایک بندے واسطے روزہ رکھنا ہوئے تو چاہیے۔ ہوں 700-800 روپے مزدور دی انی دیہڑی نہیں، وہ کی کرے، کس طرح وہ اپنے خرچے پورے کرے؟ تے لہذا حکومت نوٹس لوے، ہر شے مہنگی ہے، بازار جانے ہاں کوئی شے اس طرح ملتی نہیں، قسطوں بھی مہنگائی ہے، مہنگی ہے ہر شے، لیکن ساڈی تے پوائنٹ تو باہر ہمارے بندے کچھ نہیں کر سکتے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ شہری کی گفتگو سن رہے تھے، ان کا کہنا ہے کہ چیزیں جو ہیں افطاری کے حوالے سے کھانے پینے کی جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ مہنگی ہیں۔ کم از کم حکومت جو ہے مہنگائی پر قابو پائے تاکہ ان کے جو سحری اور افطاری ہے وہ بہتر اہتمام ہو سکیں۔ علی گوہر اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ، اور اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔